बूथी देखिए तो अपनी, इसने बड़े बड़े ड्रीमर्स को तबाह कर दिया जी। बंदा आके कहना जी मैं करना चाहना, ये जुमला जो हमारा है ना, बूथी देखिए तो अपनी। मैं ये बात का कहीं भी कायल नहीं हूं कि मेरे से बड़े जननी बैठे होंगे यहां पर, मेरे से बड़े कदावर लोग नहीं बैठे होंगे, ये मेरा कभी भी मुकदमा नहीं था। हम ये कहते हैं सीने के अंदर पलते हुए तजर्बे को लफ्जों का लिबास पहनाना ये हर किसी के बस की बात नहीं है। इसलिए लफ्जों को वो कलाम बख्शने के लिए, जर्रे को वो पहाड़ बख्शने के लिए, जज्बों को वो इजहार बख्शने के लिए, वक्त की आतिश को एक आतिश फिशां बख्शने के लिए, एक कली को एक गुलिस्तां बख्शने के लिए, एक अबर को वो बहार बख्शने के लिए बड़ी काट काटनी पड़ती है, बड़ा दम चाहिए, बड़ा कच चाहिए अपने सीने की बात को बयान करने के लिए। इसलिए शायद हमें बुला लिया जाता है। आता हमें कुछ ज्यादा नहीं है कि वो चीजें जो बयान करने का उसका जो उस बयान का हक है, शायद वो बुझती हुई किसी शमा के अंदर वो आग लगा दे। शायद वो कदम जो साहिल पे खड़े हुए फैसलों में और तजर्रा और तवक्कुफ के बीच में कहीं मौकूफ है, उसको एक धक्का और दे दे। इसलिए तो कहते हैं कितने ही ख्वाब हैं, कितने ही फलसफे हैं, कितनी ही फिक्र है, वो साहिल पे ही दम तोड़ गए। और वो काश अगर मगर चूंके चुनाचे की बहस में चाय के ढाबों पे ही मिलेंगे आपको जिंदगी में। फिर कुछ लोग हैं, इल्ला कलीला, अ फ्यू ऑफ देम, जो जिंदगी के समंदर के अंदर कदम बढ़ाता है। इफ्स एंड बट्स की दुनिया से निकल के, काश अगर की दुनिया से निकल के इनिशिएटिव लेता है, फैसले करता है जिंदगी में। एंड लाइफ इज ऑल अबाउट डिसीजन। जिंदगी फैसले का ही तो नाम है। आज आप जहां हैं ये भी एक फैसला है, कल आप जहां होंगे ये भी एक फैसला होगा। पानी रास्ता नहीं बना सका, ये आपका फैसला है और मेरा फैसला है। वो जर्रा एक पहाड़ ना बन सका, ये भी आपका फैसला है और मेरा फैसला है। ब्लेम गेम क्या खेलना। इसलिए कुरान का तरक्की के सफर का पहला उसूल ही यही है, फला तुलूमूनी वलूमू अनफुसकुम। लोगों के ऊपर उंगलियां मत उठा, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर ओन मैस। तो आज अगर हम कहीं हैं अल्लाह की कुदरत बरकत के बाद, तो ये हमारे फैसले हैं। कल भी कहीं होंगे तो ये हमारे ही फैसले होंगे। वो नजरिया एक जिस्म ना बन सका, ये भी हमारा ही फैसला है। तो कुछ लोग और कितने साहिल पे ही मर गए, और हमने देखे 40 साल की जिंदगियों में लोग मिले, बहुत लोग मिले, मगर वो काश अगर मगर साहिल पे बैठे हुए फलसफे, किताबी बातें ही थी जिंदगी में उनकी। आई मेट अ लॉट ऑफ पीपल, दे वर ऑल अबाउट थेरेटिक्स, मगर प्रैक्टिकलिटी नाम की चीज नहीं थी। और ठीक है, महफिल को गर्म करने के लिए किताबी ताबीरें भी होनी चाहिए। फिर कुछ थे जिन्होंने समंदरों के अंदर फैसले किए, जिंदगी में कुछ कदम बढ़ाए आगे, लेकिन कुछ उसूलों की कमी थी, कुछ ग्राइंडिंग्स की कमी थी, कुछ तदबीरों की कमी थी, कुछ नक्स थे, कुछ तनकीस थी, जिसकी वजह से समंदर ने जब अपना बल हिलाया तो वो भगोड़े भाग के फिर साहिल पे ही आ गए। और फिर क्योंकि ये मसला था और चूंकि ये मसला था, तो जिंदगी आज अगर कहीं फंसी भी है बीच में, फैसले के बाद जो ले चुके हैं, ये भी एक फैसला खड़ा है आपके सामने, आप भी एक फैसला है अपने सामने। तो अगर वो कहीं अटका हुआ है इस टाइम पर, तो ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि समझी नहीं जा सकती, उसके पीछे उसूल है जिसकी वजह से मसला नहीं हो रहा सही। और कुछ लोग मकामों में कहीं पहुंच जाते हैं, कुछ मंजिलें मिल जाती हैं, रस्तों को मंजिलें अता कर जाते हैं वो, और मंजिलों को भी रस्ते अता कर जाते हैं।
تو کچھ لوگ اگر کہیں پہنچے ہوئے ہیں تو ان کا مسئلہ یہ ہے کہ آگے کیسے جائیں. کچھ لوگوں کی بھوک مٹ جاتی ہے کہیں پہنچ کے, خود تو پہنچ جاتے ہیں, قوم تھکا کے پہنچ جاتے ہیں. اپنی ٹیم مینجمنٹ کے اتنے مسئلے ملیں گے, خود تو پہنچ گیا, پوری ٹیم ہی تھکا دی اس نے. خود تو پہنچ گیا, شک شبہات پوری قوم میں ڈال گیا. تو کچھ لوگ پہنچ جاتے ہیں مگر قافلہ نہیں پہنچا پاتے. قافلہ پہنچاتے ہیں تو اثاثے ضائع کر دیتے ہیں. اثاثے جمع کرتے ہیں تو مارکیٹ کے اندر اپنا نام خراب کر جاتے ہیں. مارکیٹ کے نام کو نیوٹرلائز کر رہے ہوتے ہیں تو دوستیاں, دشمن دوست اور دوست سجن نہیں بنا پاتے. کہاں پر, کس محل میں, کس جگہ میں, کس وضع میں, کس قطع میں, کس زمان میں, کس مکان میں بات کرنی ہے اور فیصلے کرنے ہیں, وہ ول ٹوٹ جاتا ہے ان کا. بھوک مر جاتی ہے لوگوں کی, اور وہ کہتے ہیں ہم اسی پر ہی قائل ہیں, ہم ادھر ہی ٹھیک ہیں, اس سے آگے نہیں جانا چاہیے. تو پہلی بات جو میں نے دیکھا ہے کل سے, what I have seen since yesterday, یہ تو پیپروں کے اوپر ہی مر جانا چاہیے تھا اس کو. یہ تو کاغذوں کے اوپر ہی ایسے خواب ختم ہو جاتے ہیں کتنوں کے کہ ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے, ہم فلاں کریں گے. بڑی بات ہے یہ سفر کاٹ گیا وہاں سے. Me as a critical analysis for all the developers in the entire system that are working, میری پہلی بات ہی بڑی بات ہے کہ کاغذ سے نکلنے کا فیصلہ کیا کچھ لوگوں نے جو بیٹھے ہیں یہاں پر. بڑی بات ہے جی. مگر جیسے بجا لیجئے گا تالیاں, میں کرتا ہوں ابھی, تالیوں کا بھی وقت آئے گا, بات کو سنیں. بڑی بات ہے کہ فیصلے نکل کے میدان میں آ گئے, بڑی بات ہے جی, اسی پہ قربان. اور بڑی بات ہے کہ اس فیصلے کو لوگ مل گئے, کیونکہ زندگی ایک مشکل سفر ہے. انہ کا قادرون الی ربی کا قدھن فملاقی, ایون اللہ سے یہ بڑی مشکل کاٹ ہے لائف. کسی بھی جہت میں, کسی بھی جگہ پر سفر ہوتا ہی مشکل ہے. یہ زندگی ویسے ہی اوپر سے اہبطوا منہا جمیعا, ویسے ہی نکالے گئے ہم جنتوں سے. لائف از ہارڈ, زندگی ایک سخت کاٹ ہے. اس جسم کو کسی مقام تک پہنچانے کے لیے, نظریے کو اس مقام تک پہنچانے کے لیے, سوچ کو کسی جگہ تک پہنچانے کے لیے بہت کاٹنی پڑتی ہے انسان کو, بہت. تو یہ بڑی امیچور بچکانہ سوچ ہوتی ہے کہ آدمی کسی چیز کو دیکھ کے بولے ہاں فائن. نہیں, ایسے نہیں ہوتا. جنہوں نے کچھ زندگی میں بنایا ہوتا ہے وہ کچھ بنی ہوئی چیز کو ظاہر سے نہیں باطن سے دیکھتے ہیں کہ یار کتنا کچھ لگا ہوگا تھوڑا کچھ کھڑا کرنے کے لیے. تو بڑی بات ہے کہ اس نے سلسلہ کاٹا, پہنچا چلتے پھرتے, مگر وہ سوچ ہی کیا جسے دشمن نصیب نہ ہو. وہ سوچ ہی کیا جسے ناقدین نصیب نہ ہو. وہ سوچ ہی کیا جسے حاسدین نصیب نہ ہو. وہ خواب ہی کیا جسے حاقدین نصیب نہ ہو. وہ سوچ ہی کیا جسے غیر نہیں اپنے بیٹھ کے کہہ رہے ہوتے ہیں. ہمارے پنجابی میں ایک جملہ ہے جو بڑا قاتل ہے خوابوں کا جی. بڑے بڑے خواب قتل کر دیے اس جملے نے. بوتھی دیکھیے تو اپنی, اس نے بڑے بڑے ڈریمرز کو تباہ کر دیا جی. بندہ آگے کہندا جی اے میں اے کرنا چاہنا. یہ جملہ جو ہمارا ہے نا, بوتھی دیکھی تو اپنی, تو گورے نے نا بڑا کلچرڈ جملہ بنایا اس کے رد کے اندر. If you are pointing one finger at someone, there are 3 fingers pointing at you as well. اگر اے انگلی تسی کسی دے اگے تنقید کر رہے ہو نا, 3 انگلیاں تہاڈے خلاف بھی آندی پئی. ساڈے والیاں نے پھر 4 کٹ کے کیا, پھر بوتھی دیکھ جا کے تو اپنی. تو وہ زندگی کیا جب تنقیدیں نہ ہوں, کمر توڑنے والے جملے نہ ہوں, سینے پہ تیر اور کمروں پہ وہ نیزوں کی وہ برسات نہ ہو, ایسی سفر, ایک ایسی زندگی جس کو دشمنی نہیں ملا, یہ بھی ماٹھا ہے. اور ایسا سفر جس کو سب کی تائید مل گئی, یہ بھی ماٹھا ہے.